बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। पाकिस्तान में मौसमों की शिद्दत बहुत ज़्यादा हो गई है। गर्मियों में गर्मी की बहुत ज़्यादा शिद्दत होती है। गर्मी की लहर जब शुरू हो जाती है तो वो भी नाकाबिल बर्दाश्त होती है, इसलिए कि उससे निपटने के लिए भी हमारे पास रिसोर्सेज नहीं होते। और सर्दियों की शिद्दत ज़्यादा भी हो गई है, खुश्क सर्दी है, लेकिन इसकी शिद्दत जो है वो इसलिए बहुत ज़्यादा हो गई है कि गैस की कीमतें जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और उसका बोझ जो है वो आवाम पर डाला जाता है। लेकिन समझ नहीं आती कि इतने सारे प्रॉब्लम्स हैं और हर प्रॉब्लम को पब्लिक जो है वो फेस करती है। जो प्रॉब्लम क्रिएटर्स होते हैं वो बीच में से बड़े आराम से निकल जाते हैं, लेकिन ये है कि हर एक की गलती जो है उसकी सज़ा पब्लिक को भुगतनी पड़ती है। तो ये भी एक मिसमैनेजमेंट गैस के हवाले से हुई है कि सीएनजी के इतने सारे कनेक्शंस जो है वो दे दिए गए, गैस को इतना मिसमैनेज जो है वो किया गया, जिसका नतीजा जो है वो ये निकला कि सर्दियों में अब जो है वो कहीं कहीं पे गैस है ही नहीं, और अगर ना भी है तो लाखों के हिसाब से, हज़ारों के हिसाब से लोगों के बिल्स जो है वो आने शुरू हो गए हैं। तो वो लोग जिनके ज़्यादातर यहाँ पर हम देखते हैं पाकिस्तान में तो लोगों की जो इनकम है वो बहुत लिमिटेड है और ऑलरेडी बहुत ज़्यादा महंगाई है, और हम पाकिस्तानी जो है वो हर चीज़ के ऊपर टैक्स दे रहे हैं, हर चीज़ के ऊपर। यानी ये नहीं है कि हमारी कोई एक चीज़ है जिसके ऊपर हम टैक्स दे देते हैं और फिर हम कहते हैं कि नहीं, इस चीज़ के ऊपर हमने टैक्स दे दी तो अब इसके ऊपर हम टैक्स नहीं करेंगे। हम गैस के बिल के ऊपर टैक्स देते हैं, हम बिजली के ऊपर टैक्स देते हैं, हम टेलीफोन के ऊपर टैक्स देते हैं, हम टेलीफोन के मोबाइल्स जो कार्ड्स देते हैं उसके ऊपर टैक्स देते हैं, हम जो खाने पीने की चीज़ें लेते हैं हर आइटम के ऊपर हम अलग अलग जीएसटी जो है वो पे करते हैं। और इसके अलावा अगर हम परचेज़ और सेल करते हैं तो उसके ऊपर हम अलग से टैक्सेस देते हैं। जो हमारी इनकम होती है उसमें हम अलग से टैक्स देते हैं। अगर हम रोड्स पे ट्रैवल करते हैं तो हम टोल प्लाजा और इन चीज़ों के टैक्सेस जो है वो अलग से देते हैं। पेट्रोल के अगर हम देखें तो पेट्रोल के ऊपर जो है वो हम टैक्सेस अलग से देते हैं। तो ये ज़ाहिर अगर ये बात हम करते हैं तो आगे से जो हुक्मरान होते हैं उस वक्त के वो कहते हैं फ़ला फ़ला मुल्क में जो है वो इतने टैक्सेस कटते होंगे, 70% उनके इनकम जो है वो टैक्सेस में चले जाते हैं, लेकिन उसी हिसाब से उनको फैसिलिटीज़ जो है वो भी मिलती है, उसी हिसाब से उनका सिस्टम भी डेवलप है। हमारे यहाँ तो एक्सपेंडिचर्स जो है वो उनके हिसाब से, टैक्सेस जो है वो हम उनके हिसाब से पे कर रहे हैं, लेकिन ना तो हमारी इनकम, ना हमारे रुपए की जो वैल्यू है वो उस तरह से है, और ना ही हमें वो फैसिलिटीज़ जो है वो अवेलेबल है। तो यहाँ पे जैसे हम कहते हैं कि इलेक्शन की गहमा गहमी क्यों नहीं है। इससे पहले भी सर्दियों में इलेक्शंस जो है वो होते रहे हैं, लेकिन इस साल जो सिचुएशन है वो क्यों इतनी ज़्यादा पब्लिक जो है वो डिमोटिवेटेड हो गई है, क्यों इतनी ज़्यादा डिसअपॉइंट जो है वो हो गई है। किसी एक सियासी जमात का इसमें कसूर नहीं है, किसी एक मुक़्तदर आला को जो हम कहते हैं तो उसमें से मुख्तलिफ हर बंदे ने अपना किरदार अदा किया है। अगर हम उसमें देखें तो पॉलिटिशियंस जो अपने आप को पॉलिटिशियंस कहते हैं उनका अपना किरदार है। जो अपने आप को इंसाफ की कुर्सी पे मुनसिफ अपने आप को कहते हैं उनका उनसे भी गंदा किरदार है। फिर उसके बाद हम देखते हैं तो जो इस्टेब्लिशमेंट है हमारी, उनका भी बहुत बुरा किरदार जो है वो रहा है। तो मैं पिछले साल की बात नहीं करूँगी, लेकिन यह है कि जो 2018 के बाद पाकिस्तान के साथ जो कुछ हो रहा है, ना ही मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी को ब्लेम करती हूँ, ना ही किसी पॉलिटिकल पार्टी को फेवर करती हूँ, लेकिन मैं कहती हूँ कि चाहे वो उस वक्त जो भी पॉलिटिकल पार्टी इन पावर थी, लेकिन जिस तरह से उसको डिरेल किया गया और फिर जिस तरह से जो है वो तहरीक इंसाफ के गवर्नमेंट को ख़त्म किया गया, दोनों सूरतों में कहीं पे भी हमें नज़र नहीं आता कि कौम की बेनिफिट के लिए किया गया है, बल्कि दोनों सूरतों में हमें यही नज़र आया कि कुछ बंदों ने मिलकर इस कौम को बेवकूफ़ बनाया और कुछ बंदों ने मिलकर इस कौम के साथ खेला, इनके जज्बात के साथ वो खेले।
ان کو بیوقوف بنایا، ہماری ینگ جنریشن کو ڈیموٹیویٹڈ کیا، ان کو اس وقت اتنا ہائپر کر دیا، اور چیزیں جو ہے وہ بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی، اکانومی جو ہے وہ ڈیریل ہو گئی، اور ہماری جو ینگ جنریشن ہے وہ ملک سے باہر چلے جانے کو وہ پریفرنس دے رہے ہیں، اور جو یہاں پہ موجود ہے تو وہ ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان کا مذاق بنا رہے ہیں، حکومتوں کا مذاق بنا رہے ہیں، ہر چیز کا مذاق جس طرح سے بنا رہے ہیں، تو یہاں پہ جو باہر جانے کی صلاحیت نہیں رکھتے، اتنی اکانومی ان کے پاس نہیں ہے، تو جو یہاں پہ رہ رہے ہیں وہ اس سسٹم کا اور جو سسٹم کو چلانے والے ہیں ان کا مذاق اڑا رہے ہیں، اور جن کا بس چلتا ہے تو وہ یہاں سے باہر جا رہے ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ اس کے باوجود کہ لوگ ان چیزوں کا کوئی راستہ نکلے، ان چیزوں سے قوم کو نجات دلائی جائے۔ ہر بندہ، اب قوم جو ہے وہ اس حالت میں آ گئی ہے کہ الیکشن سے، لیکن الیکشن میں کوئی انٹرسٹ لینے کو تیار نہیں ہے۔ کنسیپٹ جو ہے وہ یہی ہے کہ انجینئرڈ ہو گیا ہے سب کچھ، کوئی مسئلہ نہیں ہے، فلاں جو ہے وہ پرائم منسٹر بنے گا، فلاں جو ہے وہ چیف منسٹر بنے گا، اور اتنا جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ سے الیکشن لڑیں گے، تو اتنا جو ہے وہ پیسے لیں گے، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ باپ بھی الیکشن لڑ رہا ہے تو بیٹے بھی الیکشن لڑ رہے ہیں، نواسے بھی الیکشن لڑ رہے ہیں، پورا کا پورا خاندان جو ہے وہ الیکشن کے لیے کھڑا ہے، بیکاز انہوں نے اتنا پیسہ پیدا کیا۔ یہاں پہ اس قوم میں جتنے بھی باصلاحیت لوگ ہیں، جتنے بھی پڑھے لکھے لوگ ہیں جو کہ جانتے ہیں کہ کس طرح سے گورنمنٹ کو چلانی چاہیے، ان کے پاس پیسہ نہیں ہے، کسی کے پاس پیسہ نہیں ہے کہ وہ الیکشن کنٹیسٹ کرے۔ اور دوسرا جو ہے وہ جتنا مڈ تھروئنگ کمپینس ہوتی ہے یہاں پہ، اور جتنی زیادہ گندگی کمپینس میں ایک دوسرے کے اوپر چلائی جاتی ہے، اس کا اگر ہم دیکھیں تو کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا کہ کوئی سیریس بندہ جو ہے وہ الیکشن میں سامنے آئے گا۔ تو یہ ایک بہت بڑی ٹریجڈی ہے اس قوم کے لیے، جس پہ بہت عرصے سے کام شروع تھا، اور اب جو ہے وہ اپنے آخری سٹیج پہ آ گیا ہے کہ ان کو ڈی موٹیویٹ کرو، اس پبلک کو ڈی موٹیویٹ کرو کہ ان کا کسی چیز کے اوپر ٹرسٹ نہ رہے، اور ظاہر ہے جو ان کو ڈی موٹیویٹ کرنے والے ہیں وہ اگر ان کو دوبارہ موٹیویٹ کرتے ہیں تو یہ ان پر اب ٹرسٹ نہیں کرتے، تو ٹرسٹ ڈیفیسٹ کا اتنا زیادہ پرابلم جو ہے وہ پاکستان کے عوام اور پاکستانی اداروں کے درمیان آ گیا ہے کہ ہمیں خوف آنے لگا ہے کہ ہماری نئی جنریشن جو ہے وہ آگے جا کر قوم کے لیے کتنا فائدہ مند جو ہے وہ ثابت ہوں گے، اور آخر اس قوم کو کب جو ہے وہ ان بے رحم لوگوں سے جو ہے وہ نجات ملے گی، جن کو صرف اپنے ذات، اپنے اقتدار اور اپنے خاندان اور اپنی نسل کے لیے بہت بے تحاشا پیسہ اور بے تحاشا طاقت کی ضرورت ہے۔ لیکن اس سب اندھیروں کے درمیان بھی کہیں نہ کہیں روشنی کی کوئی نہ کوئی کرن جو ہے وہ موجود ہوتی ہے، اسی لیے ابھی تک یہ ملک جو ہے یہ قائم ہے، اور ہم اس میں سانس جو ہے وہ لیتے ہیں۔ being a student of political science, being a teacher of political science, ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ ہم موٹیویٹ کریں، اگرچہ ایگزامپلس سامنے ہمارے اس طرح سے ہے کہ وہ موٹیویشنل اسپیچ جو ہوتی ہے جو ہم کرتے ہیں اس میں اتنا جو ہے وہ دم نہیں ہوتا، اس میں اتنی گرمی جو ہے وہ نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی ہم اپنی طرف سے کوشش جو ہے وہ کرتے ہیں کہ ہماری جو جنریشن ہے وہ دوسری سائڈ پر نہ جائے، اور جو ہماری پبلک ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے ان کو اویئرنیس ملے، اور کسی نہ کسی کے سامنے تو وہ کھڑے ہو کر اپنے حق کے لیے بات کرے کہ جو میرا حق ہے اس میں کیوں پیسہ دوں، جو میرا پیسہ ہے